बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जमाना सारा देखेगा। मैं और डॉक्टर अब्दुल करीम शकूर साहब हाजिर हैं और आज की हमारी जो मेहमान शायरा हैं, जिनकी शायरी पे गुफ्तगू करने के लिए डॉक्टर अब्दुल करीम शकूर साहब मौजूद हैं, उनका एक शेर है कि सुखन सराय का मौसम कभी बदलता नहीं। वाह। सुखन सराय का मौसम कभी बदलता नहीं है, शम्मा दाग की तो मीर के हैं परवाने। वाह वाह। ख़वातीनो हजरात, ये हैं नीलम भट्टी और अमेरिका में मुकीम हैं काफ़ी सालों से। बहुत अच्छा लिखती हैं, कई किताबों की मुसन्निफ़ा हैं। जनाब डॉक्टर शकूर साहब। साबिर रजा, पहले तो आज बहुत ही दिन हो गए मुलाकात हुए जी हाँ। और काफी तशनगी सी है। अपने कुछ अशार सुना दे ताकि फिर मैं थोड़ा अपने अंदर से बाहर निकलूं। दो शेर सुनाता हूँ, इरशाद। क्योंकि हम इसे यार खैर अभी हमें कहना छोड़ देना चाहिए। वैसे हम तो यहाँ के बासी हो चुके हैं। मगर ये रहेगा तो दयारे गैरी भाई। और शेर है कि तलाश रिज्क में आहा। सबको उदास छोड़ आए। वाह। तलाश रिज्क में सबको उदास छोड़ आए, घर अच्छे वक्त के आने की आस छोड़ आए। हाय हाय, वाह वाह वाह। सफर में बोझ उठाना मुहाल था सो हम। हाय हाय हाय। सफर में बोझ उठाना मुहाल था सो हम, तुम्हारे ख्वाब तुम्हारे ही पास छोड़ आए। क्या बात है, वाह वाह यार, ये लाजवाल मिसरे हैं, लाजवाल शेर है। ख़वातीनो हजरात, अब सुनते हैं जनाब डॉक्टर अब्दुल करीम शकूर साहब से कि वो नीलम भट्टी साहबा के हवाले से क्या फरमाएंगे। मैं अशार पढ़ रहा था उनके, साबिर रजा। जी जी मैं सबसे पहले सुनने वालों से ये कहूंगा जी कि मेरा और आपका ये जो साथ है और ये जो हम प्रोग्राम करते हैं, जी उसमें हम ये कहते हुए हमें झिझक होती है। जी असल में यूं होती है कि ये बरतानिया में हमें 30, 35, 40 साल होने को आए जी यार, हमने आज तक चंदा नहीं मांगा, जी हाँ हमसे मांगा नहीं जाता था। जी हाँ हम खुद जितना कर सकते हैं या यार दोस्त मिलके कर लेते हैं, जी हाँ मगर यार ये जो है ना, ये जो फंड रेजिंग और मांगना, तो ऐसे ही हमसे ये भी नहीं होता कि जब हम अपने चाहने वालों को ये वीडियोस भेजते हैं तो हम उनसे ये भी नहीं कह पाते कि यार हमारा चैनल सब्सक्राइब कर देना। यदि इसमें भी हमें एक अजीब सी वो होती है। तो लेकिन ये है कि हम अभी भी नहीं कह रहे, हम ये कह रहे हैं कि अगर आपको पसंद आ रहा है तो आप कर देना। हाँ, तो ये आपकी बड़ी नवाजिश होगी, इससे ये होगा कि आपको नोटिफिकेशन आते रहेंगे। जी हाँ, और दूसरे प्रोग्राम भी आपको मिलते तो हैं। और अब ये, हमारे प्रोग्रामों में डॉक्टर साहब जैसा कहा है कि 147 हाँ फाइल्स इसमें मौजूद हैं और हाँ उसमें सारी की सारी जो हैं उसमें शेर व अदब बिल्कुल, और अदब की बातें हैं, अखलाक की बातें हैं। कोई तो इसमें कारोबार नहीं। इसमें आप देखें और हमें अपनी राय से नवाजें। हाँ और हमारे बिल्कुल, पास कारवान अदब बरतानिया का 32 साल का रिकॉर्ड है। बढ़िया, वो और देख। कारवान अदब और उर्दू टाइम टीवी के हवाले से उर्दू टाइम के साथ हम 13 साल से काम कर रहे हैं, सही तो है। हमारा वो भी रिकॉर्ड इसमें मौजूद है। तो यानी कि हम तो अभी बहुत ज्यादा इसको लोड करना चाहते हैं। आप हाँ सबकी हौसला अफजाई होगी कि आपकी हौसला अफजाई से हम भी लगे रहेंगे और हमें आपसे कोई ऐसी मदद नहीं दरकार कि नहीं। जिससे आपको कोई फाइनेंशियली नुकसान हो, हाँ आपको कोई फिजिकली नुकसान हो। हाँ, हमें हमारी तो आपसे ये दरख्वास्त है कि अगर आप पसंद करें तो इसको तो सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब कर दें, एक बटन ही अगर दबाना है। हमारी तरफ से तो फिर भी आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमें चलें एक दफा तो देखेंगे। देखेंगे। जी बिस्मिल्लाह। तो नीलम भट्टी अमेरिका में मुकीम है। जी उनकी पहली किताब थी नदाए नीलम, हम्म, जिसकी सारी कापियां जो है वो मार्केट से अब गायब हो गई हैं, यानी बिक गई हैं। जी लेकिन ये उनका बड़ापन है कि उन्होंने सोशल मीडिया पर उसकी पीडीएफ लगा दी है। फिर भी जी हाँ। जिसको नहीं मिली वो आप ऐसे ही ले लें, आप ये भी एक बड़ी बात है शायर की।
दूसरी चीज, उनकी दूसरी किताब अब आ रही है, उस पर हम अभी बात करेंगे थोड़ी देर में। जी जी। दरअसल होता ये है साबिर रजा कि आप खुद शायर हैं, मुसन्निफ हैं, कई किताबें लिखी हैं आपने, और आपका बड़ा यानी राब्ता रहा है बड़े बड़े शोराए कराम से दुनिया में। जी अमूमन यही बात तयशुदा मानी गई है कि गजल का जो मतलब है वो ये है कि औरत से मुखातिब होकर कुछ कहना। जी हाँ। ये यही कहा जाता है ना। जी हाँ ना। ये कहा जाता है तो उसमें ये तय हो जाता है बाज़ औक़ात कि गजल कहना मर्द की मीरास है, हम्म औरत क्यों कहे गजल। तो हम्म, औरत को एज ए शायर अपने आप को मनवाने के लिए मर्द से डबल मेहनत करना पड़ती है। बिल्कुल ठीक। और बहुत सी ऐसी खवातीन हैं जिन्होंने शायर के तौर पर अपने आप को मनवा लिया है, जी और उसमें एक नाम नीलम भट्टी का भी है। बिल्कुल ठीक। एक तो ये तयशुदा बात हो गई। उनका शेर सुनिए, निगाह शौक बड़ी सरसरी निकलती है, वाह। कभी लगी तो कभी दिल लगी निकलती है, अच्छा। और खुदा के नाम से ताबिंदगी निकलती है, हाँ। हरूफ जिंदा है, हरूफ जिंदा से ही जिंदगी निकलती है। वाह। हम्म, अच्छा, अब ये हरूफ जिंदा से जिंदगी का निकलना इतना गहरा फलसफा है, और ये मार्फत की बात है। मैं पढ़ रहा था कुरान हकीम में एक आयत है जिसका मफहूम है जी जी। कि जिनका कौल साबित होता है हम उनको साबित कदम कर देते हैं। यानी अगर कौल साबित है, यानी कि जिंदा हरूफ हैं, हाँ तो तो कबूलियत हो जाती है ना उनकी। वो फिर साबित कदम हो जाएगा। हाँ कबूलियत होती मैं हैरत में था कि जाते वाजिब ने अपनी किताब में सिर्फ यही कहा अभी कि कौल साबित हो तो भी साबित कदमी मिलेगी है। अभी फेल का तो जिक्र ही नहीं आया है, सिर्फ कौल पे ही साबित कदम कर दिया है कि तुम्हारा कौल अगर जिंदा है, साबित है। कौल साबित ना हो तो काम खराब हो जाता है। है। जी जी जी। पाकिस्तान एक कौल पे बना था कि यहाँ इस्लामी हुकूमत कायम होगी। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। इस कौल पे साबित नहीं रहे लीडर जी हाँ। बाद में जो आए। जी जी जी। आज हालात आपके सामने है। बिल्कुल सही। कौल साबित नहीं होगा तो साबित कदमी नहीं आ सकती। जी तो ये शेर जो है मुझे मार्फत की कई गहराइयों में ले गया जी कि हरूफ जिंदा से ही जिंदगी निकलती है। अगर कौल साबित नहीं है तो सब बेकार है। जी। कौल साबित होना है। आज जो कहा है हशर में भी वही कहूं। हाँ एक जगह लिखती है नीलम भट्टी कि दश्त से आ भी गए हाँ। साथ रही वीरानी। वाह। दश्त से आ भी गए साथ रही वीरानी, हम जहां पहुंचे हम जहां पहुंचे हैं वहशत भी चली आई है, हम्म, और महरम जात है महफिल में तमाशाई है। वाह वाह वाह। महरम जात है महफिल में तमाशाई है, कैसे बेदर्द से नीलम की शनासाई है। हाँ हाँ। यहाँ अपना जो उन्होंने तखल्लुस या नाम यही तखल्लुस है जो इस्तेमाल किया है, मुझे याद आया नीलम के हवाले से। ये बड़ा कीमती पत्थर है। जी हाँ। हम्म, और यहां पर ये कहना कि कैसे बेदर्द से नीलम की शनासाई है, यहां मैंने इस नीलम को उस पत्थर में हवाले से देखा है कि नीलम का जो पहनने वाला होता है वो बहुत ही नर्म मिजाज हो जाता है। ये उसकी खासियत बताई गई है। जी हाँ। अब क्या चीज सही है क्या गलत है इस पे बहस नहीं है, जो कहा गया है उस पे बात है। बिल्कुल सही। कि बड़ा दर्द उसका बहुत, यानी कि हमदर्द होता है, नर्म दिल होता है, बहुत ही मुखलिस होता है। तो यानी कैसे बेदर्द से इसका पाला पड़ गया है। जी जी। अब बर्तानिया में जहां हम रहते हैं, यहाँ हमारे म्यूजियम में गौतम बुद्ध का एक मुजस्समा पूरा नीलम से बना हुआ है। जी हाँ। और ये नीलम को हम अंग्रेजी में सफायर कहते हैं गालिबन, हाँ हाँ। फारसी में इसे नीलम कबूत कहते हैं, और हिंदुस्तान की पुरानी जबान संस्कृत में उसे नीलम इंदर कहा जाता है। जी और संस्कृत में तो यहां तक है कि इन्होंने नीलम की जातें बना के रख दी है कि अगर वो
زرد مائل ہے اب تو 2 وہ، کلر ہوتے ہیں نا ان کے. ہاں. ہاں سفیدی مائل ہے تو وہ برہمن ہے، سرخی مائل ہے تو کھشتری ہے، ہاں. ہاں. اگر سیاہ مائل ہے تو شودر ہے، اور اگر زردی مائل ہے تو اریش ہے. یعنی انہوں نے اس کی ذاتیں تک بنا کر رکھ دی. تو یہ جو ہے اس کا نیلم کا حوالے سے کئی چیزیں ہیں، اور مجھے بڑا پسند ہے یہ نام ویسے بھی. تو ایک شعر ان کا میں آپ کو سناؤں، بہت ہی نازک سا شعر. تتلیوں کے پروں سا نازک ہے، تتلیوں کے پروں سا نازک ہے، کچھ خیالوں کو شیر کر دینا. واہ اچھا. کچھ خیال یعنی خیال ایسا ہوتا ہے نا کہ اس کو شعر میں ڈھالنا بعض اوقات واقعی بہت نازک ہوتا ہے. ابھی جو آپ نے اپنا شعر پڑھا، وہ جو بوجھ اٹھانا محال تھا، تمہارے خواب کیا ہے، وہ تمہارے ہی پاس چھوڑا ہے. تمہارے پاس چھوڑا ہے. یعنی یہ خواب جو ہے یہ بوجھ، اب سفر اس میں خیال بوجھ کو اٹھانا محال تھا سو ہم تمہارے خواب تمہارے ہی پاس. تو کتنا یعنی یہ زندہ شعر ہے یہ نیلم بھٹی کا، کہ کچھ خیالوں کو شیئر کر دینا. یعنی تتلیوں کے پروں سا نازک ہے، اور تتلی کے پر واقعی نازک، بہت نازک ہوتے ہیں. تو مجھے واقعی یہ خیال، اور آج تک یہ طے بھی نہیں ہوا ہے صابر رضا کہ یہ خیال آتے کہاں سے ہیں. یہ آج تک طے نہیں ہوا ہے خیال آتا کہاں سے اور پھر آ کے جاتا کہاں ہے. یہ آج تک طے ہی نہیں ہو سکا ہے کہ یہ کیسے آتا ہے. آپ بیٹھے ہیں، کوئی خیال آ رہا ہے، مگر کہاں سے آ رہا ہے کوئی پتہ نہیں ہے. اور کبھی کبھی کتنا یہ القاء کی ایک قسم ہی ہے نا جی، القائی ہوتے ہیں الفاظ. خیال جو ہے وہ اس میں ایک تو آپ پہ ماحول کا اثر ضرور پڑتا ہے کہ آپ اگر اچھے لوگوں، صاحب علم لوگوں میں بیٹھے ہیں اور وہاں پہ گفتگو بھی اچھی ہو رہی ہو تو ان کے محفل کے اثرات آپ پر پہنچتے ہیں. اور پھر آپ میں یہ صفت بھی ہو کہ آپ شاعری کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پھر جو آمد ہوگی، جو الفاظ اتریں گے آپ کو، وہ بھی کہنے والے کہتے ہیں کہ وہی کا کچھ 1% یا 1% سے 0%، 0.1% الہام کہہ لیں ہم، الہام. ہاں الہام کہہ الہام سکتے تو ہیں. ہے نا جی، الہام الہام ہوتا ہے، شہد کی مکھی کو ہوتا ہے تو انسان کو کیوں نہیں ہو سکتا. بالکل. تو یہ اس شعر میں یہ خیال کا حوالے سے، یعنی یہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے ایک خیال جو ہے وہ ایک حرف کی صورت میں حاشیے میں تھا، اور پھر جب شاعر نے اسے شعر میں ڈھالا تو وہ معنی میں بدل گیا. یا دوسری حالت میں اس کو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ پیغام جو آپ پر اترتا ہے نا، وہ آپ پیغام لکھتے ہیں اور عوام الناس میں لے جاتے ہیں. جیسے ان کے اشعار ہم نے آج پڑھے ہیں، ہم ساری دنیا میں تو نہیں پہنچیں گے لیکن کچھ لوگوں تک تو پہنچ جائیں گے، کئی لوگوں تک یا ہزاروں پر. تو وہ جہاں تک پہنچیں گے وہ پیغام تو پہنچ گیا نا. اور پہنچے گا، اور پیغام اور علم کا، اور کل علم کا مالک کون ہے؟ اور بغیر ماسک کے پہنچے گا، اور بغیر سوشل ڈسٹینسنگ کے پہنچے گا، اور ویکسین بھی لگانے کی ضرورت نہیں. وہ اثرات آپ پہ ایسا چھوڑ دے گا کہ اب وہ شعر آپ کو، آپ کے ذہن کے اندر داخل ہو جائے گا اور آپ کو یاد ہو جائے گا. ان کا ایک شعر ہے، وہ میری آنکھ میں رہ کر بھی رہا بیگانہ. اچھا. وہ میری آنکھ میں رہ کر بھی رہا بیگانہ، ساتھ بیٹھا ہے مگر حشر کی تنہائی ہے. اچھا مجھے یاد آیا، مومن خان مومن تھے غالباً، جنہوں نے کہا تھا تم میرے ساتھ ہوتے ہو گویا، تم میرے پاس ہوتے ہو تم میرے پاس ہوتے ہو. جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا. اچھا مومن خان کا اپنا فلسفہ ہے کہ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا، یعنی کہ تم اتنا مجھ میں مل جاتے ہو کہ میں پھر ایک ہی ہو جاتا ہوں. ایک ہی ہو جاتا. اور یہاں اس کے بالکل اپوزٹ بات کی ہے شاعر نے کہ ساتھ بیٹھا ہے مگر حشر کی تنہائی ہے. یعنی ساتھ بیٹھنے کے باوجود بھی ساتھ نہیں ہے. ساتھ نہیں. ایک شعر ہے ان کا، حریم جام نئے التفات کا کاجل، واہ، لگا رہا ہے مجھے حادثات کا کاجل، بہت اچھا. اور پگھل رہا ہے کوئی ساتھ میرے صحرا میں، واہ، اور سلگ رہا ہے کہیں میری ذات کا کاجل. اچھا. ذات کے حوالے سے کئی شاعروں نے بڑے بڑے شعر کہے ہیں، اور ذات کے حوالے سے ذات کو کاجل کے روپ میں پیش کرنا، اور پھر اس کے ساتھ صحرا، اور پھر وہ حادثات، اور یہ جو بندشیں اور یہ جو انداز ہے، بہت پیارا لگا مجھے صابر اعظم.
کہ یعنی یہ شاعر جو ہے پتہ نہیں انہیں کیسے خیال آتا ہے، بعض اوقات پڑھتے وقت یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ واقعی ان پر یہ کیسے شعر اترتے ہیں. ایک جگہ لکھتی ہیں دمک رہا ہے میری آنکھ میں حرم لیکن میری نماز بڑی عارضی نکلتی ہے. اچھا. دمک رہا ہے میری آنکھ میں حرم لیکن میری نماز بڑی عارضی نکلتی ہے. سراپا عشق ہے تخلیق و خالق. یہ دنیا آرزو کی راگنی ہے. سراپا عشق ہے تخلیق و خالق. یہ تخلیق. دوسرا شعر ہے. سراپا عشق ہے تخلیق و خالق. یہ دنیا آرزو کی راگنی ہے. خالق نے جو تخلیق کیا ہے محبت سے ہی کیا ہے، عشق سے کیا ہے کہ اس نے اپنے بندوں کو ہمیں تخلیق کیا. یہ اس کی احسن التقویم اتنی بڑی تخلیق ہے. لیکن اس میں ایک چیز موجود ہے نا کہ جب اللہ نے چاہا، اگر میں کسی اور اینگل سے ایک صوفی کے حوالے سے میں بات کروں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جب اللہ نے چاہا کہ اس کی رضا کارانہ طور پر تعریف ہونی چاہیے، اس کی خالقیت کو، اس کی تمام صفات کو ماننا چاہیے بغیر کسی شرط کے، یہی تو اس کے لیے اس نے انسان کو خلق کیا. تو یہی تو دوسرے مصرے میں یعنی سراپا عشق ہے تخلیق و خالق، یہ دنیا آرزو کی راگنی ہے. مگر یہ آرزو میں بیٹھی ہوئی ہے نا کہ جنت ملے گی، وہ مل جائے گا، یہ مل جائے گا. اور جو صوفیاؤں کا طور ہے کہ کچھ نہیں چاہیے، صرف تو چاہیے، صرف تو ہی تو چاہیے، صرف تو چاہیے اور کچھ نہیں چاہیے. جی. ایک جگہ لکھتی ہیں بنے ہیں ایک ستارے کی خاک سے شاید، بنے ہیں ایک ستارے کی خاک سے شاید کہ دونوں رقص میں رہتے ہیں اور ساکن ہیں. بہت اچھے، بہت اچھے. یعنی اتنی گہرائی ہے اس شعر کو، یعنی اس پر بات کرنے کے لیے کہ کافی لمبا ٹائم چاہیے کہ دونوں رقص میں رہتے ہیں اور ساکن ہیں. دراصل ہوتا یہ ہے کہ جو رقص ہے نا، اگر کوئی کر رہا ہے اور ہم اسے دیکھ رہے ہیں تو ہم اس رقاص کو بھی دیکھ رہے ہیں اور رقص کو بھی دیکھ رہے ہیں. دونوں چیزیں ہمارے سامنے. بالکل ٹھیک ہے. جب کوئی شعر پڑھ رہا ہے شاعر اسٹیج پہ تو ہم اس شعر کو سن بھی رہے ہیں اور شاعر کو دیکھ بھی رہے ہیں. لیکن کوئی شاعر ایسا لکھتا ہے کہ شاعر خود شعر ہو جاتا ہے، وہ شعر بن جاتا ہے. اور کوئی رقاص ایسا رقص کرتا ہے کہ وہ خود ہی رقص ہو جاتا ہے. پھر دو نظر نہیں آ رہے ہوتے، رقاص اور رقص، پھر ایک ہی چیز نظر آ رہی ہوتی ہے کہ امیر خسرو ہے نا، امیر خسرو ایک چیز ساکن ہو جاتی ہے. وہ ساکن، وہ جب وابستگی ہو جاتی ہے نا، فنا کر لیتا ہے بندہ، تو شاعر جو وہ ہے شاعر ہی نظر آتا ہے نا، وہ بندہ تو ہوتا ہی نہیں ہے نا. تو یہی ہے کہ دونوں رقص میں رہتے ہیں اور ساکن ہیں. اچھا، ایک جگہ لکھتی ہیں دوریوں کو میری خطا کہیے، چھوٹی بہر میں لکھا ہے دوریوں کو میری خطا کہیے، پاس آ جانے کو سزا کہیے، آپ کو اختیار ہے صاحب، اچھا کہیے ہمیں برا کہیے. بڑا لکھنوی انداز تھا، میں نے کہا شامل کر لوں آج کے پروگرام میں. حالانکہ پنجابیوں کی بیٹی ہے، لیکن لکھنوی انداز ہے، بہت اچھا، خوب انداز ہے. ایک جگہ لکھتی ہیں ملا ہے وقت کی سلوٹ میں کوئی، ملا ہے وقت کی سلوٹ میں کوئی، زمانہ آنکھ میں گم ہو گیا ہے. اچھا، یہ بہت ساری ان کی غزلیں کئی گلوکار جو ہے وہ گا رہے ہیں اور وہ سوشل میڈیا پہ میں نے سنی. بڑا خوب گایا ہے بھائی بہت سے لوگوں نے، اور بہت ہی پیارا لگا مجھے. آپ سنیے گا، میں آپ کو لنک بھیجوں گا. بہت خوبصورت انداز میں گایا ہے. اچھا، ایک شعر چھوٹی بہر میں اور عجیب سا، تم میرے پاس جب نہیں ہوتے، تم میرے پاس تب بھی ہوتے ہو. یہ تو حکیم مومن کے شعر کا ہی اینگل ڈفرنٹ ہے، معنی تو سیم ہی ہے نا. ہاں، وہ کیا ہے ان کا؟ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا. یہ وہی. یہاں یہ ہے کہ تم میرے پاس جب نہیں ہوتے
तुम मेरे तुम पास मेरे होते हो पास गोया। कब भी होते हो, ख्याल होगा हाँ, उसका वो तसव्वुर। नहीं, वो अदर वे राउंड है, लेकिन मीनिंग हाँ अगर आप शेर को पूरे को देखें तो हाँ मानी तो वो ही नजर आ जाते हैं। हाँ। तो ये मैंने कहा, ये इतने, यानी बाज कोशिश औक़ात हाँ, बहुत अच्छी मुख्तलिफ अंदाज में वो शायरी करती हैं, शायरी, और यानी छोटी बहर में और आसान अल्फाज में। आसान अल्फाज। जी इनकी दूसरी किताब जो है वो अब आने वाली है जी जी। बहुत जल्द, जो है रिदाए नीलम। अच्छा और उसमें शेर है, मैं आपको सुना दूं उस किताब में जो शेर होगा, कि जी। गिर गए वक्त के सभी पत्ते, गिर गए। गिर गए वक्त के सभी पत्ते, फासले थम गए तहय्युर में, ठीक है। बेयकीनी यकीन देती है, आस्था मिल गया तगय्युर में, बहुत अच्छा। आस्था मिल गया तगय्युर में। तो मैंने इनकी शायरी पढ़ी, मुझे इसमें कहीं फलसफा, कहीं मार्फत, कहीं छोटी बहर में बड़ी बात अच्छा लगा। मैंने कहा आज के प्रोग्राम में हम इसे शामिल करें और हमारे सुनने वालों तक ये अशार पहुंचाएं। यूं तो लोगों तक पहुंच चुके हैं अशार, उनकी किताबें हैं, मुशायरों में पढ़ती हैं, सोशल मीडिया पे हैं, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो सिर्फ हमें ही सुनते हैं, हमारी मोहब्बत में, तो वो भी ये सुन लें। नहीं, वो पैगाम है, हर पैगाम का जो उनकी शायरी का है, हम अपने अंदाज में एक इनफरादी तौर पर आप उन पे आपने गुफ्तगू फरमाई है। हाँ और जाहिर है ये वो वो असल। हाँ, लेकिन ये कि हर हल्का एक अलग अलग हल्का होता है, हम्म। और हमारा जो हल्का यारा है, हाँ जो हल्का दोस्तां, वो अलहदा है। तो वो एक खूबसूरत शायरा का सब भाई लोगों बड़ा तक पैगाम पहुंचाना, पहुंचा रहा ये हूँ। हमारी जिम्मेदारी है। हाँ और ये कारवान अदब बरतानिया पिछले 32 बल्कि 33 साल हो गए, 33 सालों से हम कर रहे हैं, और जब तक जिंदा हैं इंशाल्लाह हम लोग करते रहेंगे। ख़वातीन और हज़रात, आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, अगले हफ्ते फिर मिलेंगे इंशाल्लाह। अपना ख्याल रखिएगा। हम